पाकिस्तान से लेकर वस्ती एशिया और अमेरिका तक जिसने अफगानिस्तान और उसके शहरियों के साथ अच्छा किया, अफगान हुकूमत और शहरियों ने हर उस एहसान का बदला मुकम्मल एहसान फरामोशी के साथ लौटाया है। पाकिस्तान की सालों की नहीं दहाइयों की बेलौस मेहमान नवाजी और गले लगाने के बदले हमारे ही गले काटने वालों ने अब यही रवैया अमेरिका में दोहरा दिया है। वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के नज़दीक होमलैंड सिक्योरिटी एहलकारों पर हमला करने वाला शख्स जो अफगान शहरी है, उसे 4 साल पहले अमेरिका ने खैर सगाली और इंसानी हमदर्दी के प्रोग्राम ऑपरेशन अलाइज वेलकम के तहत अमेरिका बुलाया और अपना हिस्सा बनाया। ये वही शहरी है जो अफगानिस्तान में अमेरिकी खुफिया एजेंसी के लिए काम करता था, जिसका बदला उसे तालिबान हुकूमत के आते ही अमेरिका शिफ्ट करके दिया गया। लेकिन कल ही उसने अपने ही हमदर्दों पर फायरिंग क्यों की, ये अब तक मालूम नहीं हो सका। अफगान शहरी के हाथों फायरिंग का निशाना बनने वाले 2 एहलकारों में से एक खातून एहलकार जान की बाजी हार गई, जबकि दूसरा सिक्योरिटी एहलकार शदीद जख्मी हालत में ज़ेर इलाज है। वाक़या पेश आने के बाद अमेरिका के शहरियत और इमिग्रेशन सर्विसेज के महकमे ने सिक्योरिटी और चेकिंग के प्रोटोकॉल्स के कड़े जायजे तक अफगान शहरियों की इमिग्रेशन की तमाम दरखास्तों पर कार्रवाई मुअत्तल कर दी है। 19 ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले ग्रीन कार्ड होल्डर्स या अमेरिका में मुस्तकिल रिहाइश का इजाज़तनामा रखने वालों के केसेस की दोबारा जांच का ऐलान भी किया गया है। सदर ट्रंप ने कहा है कि तीसरी दुनिया के तमाम ममालिक से लोगों की अमेरिका नकल मकानी के सिलसिले को मुस्तकिल तौर पर रोक दिया जाएगा। तारिकीन वतन की शहरियत ख़त्म कर देंगे जो अमेरिका के अमन को और सुकून को नुकसान पहुँचाते हैं। अफगान दहशत गर्दी के ताज़ा वाक़यात पाकिस्तान और अमेरिका के अलावा अब वस्ती एशिया तक पहुँच चुके हैं। आज सुबह ही अफगानिस्तान का एक और पड़ोसी मुल्क अफगान दहशत गर्दी का निशाना बना है। ताजिकिस्तान के सरहदी इलाके में अफगानिस्तान से किए जाने वाले एक ड्रोन हमले में चीनी कंपनी के 3 मुलाजिमीन जान से गए। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इन हालिया अफसोसनाक हमलों ने पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की सच्चाई को एक बार फिर दुनिया के सामने वाज़े कर दिया कि अफगान सरजमीन और अफगान शहरी दहशत गर्दी के लिए न सिर्फ इस्तेमाल हो रहे हैं, बल्कि अफगान तालिबान की रियासती पॉलिसी इस दहशत गर्दी की मुकम्मल हिमायत कर रही है। पिछले हफ्ते ही अक़वाम मुत्तहिदा में डेनमार्क की नायब सफ़ीर ने इंकशाफ किया था कि कलअदम TTP को अफगान तालिबान की तरफ से बड़ी हिमायत हासिल है, जिसमें लॉजिस्टिक्स सपोर्ट भी शामिल है। सिक्योरिटी काउंसिल इजलास में डेनमार्क की सफ़ीर ने बताया था कि तकरीबन 6000 अस्करियत पसंदों के साथ कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान खित्ते के इस्तेहकाम के लिए एक बड़ा ख़तरा बन चुकी है और उनके कुछ इंतहाई जानलेवा हमलों की मनसूबाबंदी अफगान इलाकों से होती है। दुनिया के सबसे बड़े फोरम पर यह भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की ही तायद थी। गुज़िश्ता हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल के इसी इजलास में पाकिस्तान के मुस्तकिल नायब नुमाइंदे ने बताया था कि दाइश, खुरासान, TTP और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जैसे ग्रुप्स अफगानिस्तान में सरगर्म हैं, जिन्हें तालिबान की हिमायत हासिल है और भारत इनकी पुष्टपनाही कर रहा है। इससे पहले नाज़रीन, रवा साल जुलाई में अक़वाम मुत्तहिदा में पेश की गई एक रिपोर्ट में अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार किया गया था। 24 जुलाई को पेश की गई रिपोर्ट में बताया गया था कि अफगान हुक्काम ने दहशत गर्द गिरोहों बशमूल अलकायदा और इसके इत्तेहादियों को खुली छूट दे रखी है, जिसकी वजह से ये दहशत गर्द ग्रुप्स वस्ती एशिया और दीगर ममालिक की सलामती के लिए संगीन खतरा हैं। इस रिपोर्ट में ये हौलनाक इंकशाफ भी किया गया था कि दहशत गर्द अफगानिस्तान के 6 सूबों गजनी, हिलमंद, कंधार, कुनड़, अर्जगान और जाबेल में फैले हुए हैं और अफगानिस्तान में अलकायदा से मुंसलिक कई तरबियती मराकज़ की मौजूदगी की इत्तलात भी हैं, जहां अलकायदा और फितनउल खवारिज के दहशत गर्दों को तरबियत दी जाती है। आज हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने वाशिंगटन और ताजिकिस्तान में हुए दहशत गर्द हमलों की मजम्मत करते हुए ये भी वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने जिन हमलों का सामना किया उनके रवाबित वाज़ेह तौर पर अफगानिस्तान से मिलते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने खदशे का इजहार किया कि वाशिंगटन वाक़या आलमी सतह पर दहशत गर्दी के दोबारा उभरने की तशवीशनाक अलामत है। अब इसके असरात खित्ते पर क्या होंगे, इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान तारड़ साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। साजिद साहब, मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो जो अफसोसनाक वाक़या वाशिंगटन में पेश आया, वहाँ इसे इंतज़ामिया किस तरह से देख रही है और फिर तालिबान हुकूमत से मंसूब इसे किया जा रहा है या उस शख्स का जो ज़ाती फ़ेल है ये कहा जा रहा है, क्योंकि वो माजी में CIA के लिए काम करता रहा है ये शख्स। देखें, 2 चीज़ें हैं। एक तो कल इसलिए ज़्यादा अफसोसनाक था कि कल अमेरिका में थैंक्स गिविंग एक हॉलीडे है, उसको ऑब्जर्व किया जा रहा था और इस मौके के ऊपर इस तरह का वाकया होना
اور پھر اس کے بعد اس کا امپیکٹ میں بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو یہ عرض کرنا چاہوں گا میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ 2016 سے اٹیچ ہوں, ان کی کئی کمپینز میں ان کے ساتھ رہا ہوں, میں ٹریول کرتا رہا ہوں, اور ریسنٹ کمپین میں بار بار وہ اپنی تقاریر میں اس خدشات کا اظہار کرتے تھے کہ وڈرال کس طریقے سے ہوئی, کس طریقے سے وہ اسلحہ وہاں پہ چھوڑا گیا, کس طریقے سے لوگوں کو بغیر ویٹنگ پروسیس کے امریکہ میں لایا گیا. یہ نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے. اب اس کا کل ایک نمونہ سامنے آ چکا ہے. ایک ایسا شخص جو کہ ویٹ ہو کر آیا, گرین کارڈ لیا, 5 بچے ہیں. میں آج رحمان اللہ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے اپنے نہ صرف افغانی بھائیوں پہ آپ نے ظلم کیا, افغانستان کے نام پہ آپ نے دھبا لگایا, آپ کے 5 بچوں کا کیا مستقبل ہوگا. دوسری بات یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس وقت افغانستان کے بارے میں آپ نے 40 سال ان کو دودھ پلایا. ملا متقی جو ہیں وہ کراچی میں رہے ساری زندگی, ملا یعقوب ساری زندگی کراچی میں رہے, اور آج وہ پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ ڈالروں کے لیے کھڑے ہیں. کیا آپ کا خیال ہے امریکہ اس کو دیکھ نہیں رہا؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب مسلسل اس چیز کا اظہار کرتے تھے کہ جو اسلحہ امریکہ چھوڑ کے آیا یہ دہشت گردوں کو بیچیں گے, اور وہ بیچ چکے ہیں. آپ کے خلاف ہر دہشت گرد جو ہے, ہر دہشت گرد گروپ جو ہے امریکن اسلحے کو آپ کے ساجد ڈار صاحب, اس واقعے کے بعد جو حکومتی ایکشنز ہیں میں اس پر بھی آپ سے بات کروں گی, لیکن اس سے پہلے میں زیادہ یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس کے اثرات وہاں موجود جو مسلمان ہیں ان پر کیا ہوں گے سر؟ دیکھیں, اثرات تو جب بھی یہاں پہ کوئی حادثہ ہوتا ہے ہم لوگ یہاں دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کسی مسلمان کا نام نہ ہو, لیکن رحمان اللہ اس نے نہ صرف افغانیوں کے لیے دروازے بند کرا دیے ہیں, ہم سارے سیکیورٹی کا اب شکار ہوں گے. 911 کے بعد اسلاموفوبیا ایک ریالٹی بن چکا ہے. رحمان اللہ نے پتہ نہیں کس چکر میں آ کے یہ جو کیا ہے. افغانستان پہلے ہی ہٹ لسٹ پر موجود تھا. ان سے نہ صرف یورپین اسکینڈینیوین ان سے گھبرا رہے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ اب چائنا کا انہوں نے تاجکستان میں کیا کیا ہے, ڈرون اٹیک کیا ہے. اب چائنا بھی پریشان ہے. تو در حقیقت, اور میں آپ کے دیکھنے والوں کو ایک بات ضرور بتانا چاہوں گا, طالبان ایک پارٹی کا نام نہیں ہے. طالبان از اے گروپ آف پیپل جن کا کامن انٹرسٹ صرف پیسہ ہوتا ہے. جو بھی اچھی بولی لگاتا ہے یہ اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. آج میں یہ پوچھتا ہوں, یہ بی جے پی کے گن گا رہے ہیں, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ انہوں نے اگلے دن میں نے آغاز میں یہی ساجد صاحب, میں نے آغاز میں بھی آپ سے پوچھا تھا نا کہ جو امریکی حکومت ہے وہ اس شخص کو کس طرح دیکھ رہی ہے. وہ اس کا ذاتی فعل سمجھتی ہے یا وہ سمجھتی ہے کہ اس کا تعلق اس کے تانے بانے طالبان سے ملتے ہیں؟ اس کا اظہار ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کل اپنے سوشل میڈیا ٹویٹ کے اوپر کیا ہے. انہوں نے اس شخص کو اینیمل کا نام دیا ہے اور انہوں نے اس کا اظہار کیا ہے. بلکہ یہ دیکھیں 19 ممالک اس وقت کریٹیکل لسٹ کا حصہ ہیں. سب کے اوپر سیکروٹنی ہوگی, بلکہ جو بھی لوگ آنے والے دنوں میں یہاں پہ پولیٹیکل اسائلم کے لیے آئیں گے ان کے دروازے رحمان اللہ نے بند کرا دیے ہیں. کل 500 سے زیادہ نئے نیشنل گارڈ کو بلایا گیا ہے سیکیورٹی کے لیے واشنگٹن ڈی سی کے اندر. اور اس وقت جن بھی لوگوں کے پولیٹیکل اسائلم کے کیس چل رہے ہیں سارے کے سارے فارغ کر دیے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی گفتگو میں 3rd ورلڈ کنٹریز کا ذکر کیا نا, اور اس میں پاکستان بھی شامل ہے. تو اب یہ اسپیسیفک کچھ کنٹریز ہوں گے یا پھر یہ تمام ہی 3rd ورلڈ کنٹریز کی بات ہو گئی ہے؟ نہیں, تمام. میں اس پہ تھوڑی سی کریکشن کرنا چاہوں گا. پاکستان کا نام ان 19 ممالک میں نہیں ہے جن کے یہ 2-3 ہفتے پہلے کی بات ہے کہ ایک لسٹ جاری کی گئی تھی کہ یہاں سے آنے والے لوگوں کے لیے سیکیورٹی زیادہ کی جائے گی. ویسے بھی آج کل سیکیورٹی زیادہ ہے. آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے, آپ کے فنگر پرنٹس کے ذریعے سیکیورٹی اس وقت ہائی سٹینڈرڈز پہ جا رہی ہے. لیکن پاکستان کا نام ابھی اس لسٹ میں موجود نہیں ہے. لیکن اس وقت امریکن ایڈمنسٹریشن آپ کو ایز اے وکٹم سمجھتی ہے, کیونکہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے کئی دفعہ وائٹ ہاؤس میں یہ کہا ہے کہ آپ کا چھوڑا ہوا اسلحہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہا ہے اور اس کے پروفز موجود ہیں. اور ہر دہشت گرد حملے کے تانے افغانستان سے آتے ہیں. ایک پریشانی ساجد صاحب یہ بھی ہے کہ جس وقت امریکن افواج کا ودرال ہوا تھا افغانستان سے تو بہت سارے افغان شہری یہاں پاکستان میں آ بسے تھے کہ انہوں نے یہاں سے امریکہ جانا تھا. تو اب ان کا کیا بنے گا, کیونکہ بہت عرصے سے وہ اس انتظار میں ہیں کہ ان کا ویزا آئے اور وہ امریکہ جائے. یہ بھی ایک بہت عام سوال ہوگا. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے. وقت کے پاس ورنہ میں ضرور آپ سے جواب لیتی. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل.